बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब। गुज़श्ता किस्त में हमने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की शादी का तज़किरा किया था और उनकी शादी के बारे में बताया था कि जब उनकी ज़ुलेखा अलैहिस्सलाम से शादी हुई थी। आज की इस वीडियो में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों के बारे में बताया जाएगा कि जब वो बरादरान यूसुफ़ मिस्र में आए थे तो उस वक्त उनकी क्या कैफियत थी और वो किस तरह से दाखिल हुए और फिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनके साथ कैसा रब्त रखा, किस तरह का सलूक किया। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला होता है, सूरह यूसुफ की आयत नंबर 58 ता 62 का तर्जुमा है, और यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई आए, उनके पास हाजिर हुए तो यूसुफ ने उनको पहचान लिया मगर उन्होंने उसे न पहचाना। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनका सामान मुहैया कर दिया तब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तुम अपने भाई को जो तुम्हारे बाप का बेटा है मेरे पास लाना। क्या तुमने नहीं देखा कि मैं पूरे नाप का गला देता हूं और मैं अच्छी मेहमानी भी करता हूं? लेकिन अगर तुम उसे ना लाओगे तब तुम्हारे लिए मेरे पास गल्ला नहीं और तुम मेरे पास भी ना आना। वो बोले कि हम उसे इसके बाप से फुसलाएंगे और हम ये काम जरूर कर लेंगे। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने गुलामों से कहा कि उनका माल उनकी खोरजियों में रख देना ताकि जब ये अपने घरों में पहुंचे तो पहचान लें ताकि ये दोबारा भी यहाँ आए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई रिज़्क़ की तलाश में मिस्र पहुंचे और ये उन दिनों की बात थी जब कहत साली शुरू हो चुकी थी। दीनी और दुनियावी एतबार से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के हुक्मरान थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई को पहचान लिया, उन्होंने अपने भाइयों को पहचाना मगर वो आप अलैहिस्सलाम को नहीं पहचान सके थे। भाइयों के तसव्वुर में भी न था कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये मर्तबा और मकाम हासिल होगा। अहले किताब का कौल है कि जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई दरबार में पहुंचे तो उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को सजदा किया। आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें पहचान लिया। आप अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि भाइयों ने उन्हें नहीं पहचाना तो सख्ती से कहा कि तुम जासूस हो, मेरे मुल्क के हालात की खबर लेने आए हो। भाइयों ने कहा कि अल्लाह की पनाह, हम तो गले के लिए यहाँ आए हैं और हमारी कौम शदीद मुश्किल में है। सब लोग भूखे मर रहे हैं और हमारा ताल्लुक किनान से है। हम 12 भाई हैं और एक ही बाप की औलाद हैं। हमारा एक भाई अरसा दराज कबल खो गया था और एक भाई वालिद बुजुर्गवार के पास केनान में ही है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनसे सबूत तलब किया। अहले किताब का कौल है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने 3 दिन तक उन्हें कैद में रखा, फिर यह कहकर छोड़ दिया कि तुम अपने 11वें भाई को लेकर आओ, उस वक्त तक तुम्हारा एक भाई शमून मेरे पास रहेगा। अहले किताब की ये रिवायत सरासर झूठ पर मबनी समझी जाती है और इसमें कुछ हकीकत नजर नहीं आती। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमा रहा है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें रिवाज के मुताबिक गला दिया और कहा कि अगली मर्तबा वो अपने सोतेले भाई को भी लेकर आए। तुम देखते नहीं कि मैंने तुम्हारी कितनी खातिर तवाज़ो की है और गला भी पूरा दिया है, लिहाजा जब तुम दोबारा आओ तो अपने भाई को भी साथ लेकर आना। आप अलैहिस्सलाम ने उनमें भाई को लाने का शौक पैदा किया और ना लाने की सूरत में धमकी भी दी कि अगर तुम उसे लेकर नहीं आओगे तो तुम्हें गल्ला नहीं मिलेगा। भाइयों ने जवाब में कहा कि हम वालिद बुजुर्गवार की खुशामद करेंगे कि वो उसे हमारे साथ भेज दें, हम उसे लेकर आप अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और हम ऐसा करने की ताकत रखते हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खुद्दाम को हुक्म दिया कि वो उनका मुआवजा उन्हीं के सामान में छुपा दें ताकि घर जाकर ये उससे पहचान लें और शायद लौट कर वापस आ जाएं। इस बारे में मुफस्सिरीन के कई कौल हैं। एक कौल ये है कि जब घर से आकर सामान खोलेंगे और मुआवजा देखेंगे तो लौट कर वापस आएंगे। दूसरा कौल ये है कि मुमकिन है कि उनके पास ज्यादा राह ना हो और वो वापस ना आ सकें, इसलिए जब वो मुआवजा देखेंगे तो लौट कर दोबारा आएंगे। तीसरा कौल ये है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनसे गले का मुआवजा लेना अच्छा नहीं समझा, इसलिए लौटा दिया। अहले किताब का कौल है कि वो मुआवजा चांदी के सिक्के थे। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, जब वो बाप के पास लौट कर गए तब बोले, ए हमारे बाप, हमारा गल्ला तो रोक दिया गया, हमारे भाई को भेजिए ताकि हम गल्ला ले सकें और हम उसकी हिफाजत पूरी पूरी करेंगे। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या मैं तुम पर बिन्यामीन की बाबत वैसा ही भरोसा कर लूं जैसा कि कबल अज़ीं उसके भाई की बाबत भरोसा कर चुका हूं? बस अल्लाह ही बेहतर हिफाजत करने वाला है और वही सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला है। और जब उन्होंने अपने सामान को खोला तो पाया कि उनका माल वापस कर दिया गया है। तब सब ने कहा, ए वालिद, और हमको क्या चाहिए? ये हमारा माल हमें वापस कर दिया गया। अब हम अपने घर वालों के लिए मजीद गल्ला लाएंगे और अपने भाई की हिफाजत करेंगे और एक ऊंट के बोझ का गल्ला ज्यादा हासिल करेंगे, क्योंकि जितना अनाज आया है वो थोड़ा है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं इसे तुम्हारे साथ हरगिज नहीं भेजूंगा जब तक तुम मुझे अल्लाह की तरफ से यह अहद न दोगे कि इसे जरूर मेरे पास लाओगे, बजुज इसके कि तुम सब घेरे में आ जाओ।
جب انہوں نے اپنا عہد دے دیا تب یعقوب علیہ السلام نے کہا اللہ ہمارے قول و اقرار کا وکیل ہے، کہا اے میرے بیٹو تم ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا، میں تم کو اللہ کے حکم سے تو ذرا بھی نہیں بچا سکتا، حکم تو صرف اللہ ہی کو حاصل ہے، میں نے تو اسی پر بھروسہ کیا ہے اور توکل کرنے والوں کو لازم بھی یہی ہے کہ اسی پر بھروسہ کیا کریں۔ وہ مصر میں اسی طرح داخل ہوئے جس طرح ان کے باپ نے ان کو حکم دیا تھا۔ داخلے کا یہ حکم ان کو اللہ کے کسی حکم سے کچھ نہ بچا سکتا تھا، لیکن یہ ایک تدبیر تھی جو یعقوب علیہ السلام کے دل میں آئی اور اس نے اسے جاری کیا۔ وہ تو علم کا مالک تھا، ہم نے اسے علم سکھایا، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 63 تا 68 کا ترجمہ ہے، اور جیسا کہ اب آپ جان چکے ہیں کہ ہم اس واقعے کو آیت با آیت آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرپشن کا بٹن دبا کر سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ عز و جل یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے لوٹ کر جانے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ ان کی گفتگو کو بیان فرما رہا ہے کہ کس طرح انہوں نے بھائی بنیامین کو لے جانے کے لیے والد بزرگوار کی منت سماجت کی۔ بھائیوں نے جب غلے کے ساتھ اپنا معاوضہ بھی دیکھا تو انہوں نے باپ سے کہا کہ ہماری رقم ہمیں واپس مل چکی ہے، اب ہم دوبارہ جا کر مزید غلہ خرید سکتے ہیں۔ اگر بنیامین ہمارے ساتھ جائے گا تو ایک اونٹ کا غلہ مزید آ جائے گا اور ہمارا سال بھر کا سامان خوراک جمع ہو جائے گا اور قحط سالی سے ہمیں کچھ نقصان نہیں ہوگا۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہم بنیامین کی حفاظت کریں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اس وجہ سے بھی بنیامین کو بھیجنے پر تیار نہ تھے کہ انہیں اپنے بیٹوں کی فطرت کا علم تھا، اور پھر بنیامین میں سے انہیں حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو آتی تھی۔ جب اصرار بڑھ گیا تو آپ علیہ السلام نے ان سے وعدہ لیا کہ وہ بنیامین کی حفاظت کریں گے اور بحفاظت واپس لے کر آئیں گے۔ اللہ عز و جل جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے اور وہی دانا اور علم والا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں سے کہا کہ وہ شہر میں ایک دروازے سے اکٹھے داخل نہ ہوں بلکہ علیحدہ علیحدہ دروازوں سے داخل ہوں۔ آپ کے اس فرمان کا ایک مقصد یہ تھا کہ وہ نظر بد سے محفوظ رہیں، کیونکہ وہ سب شکل و صورت میں مردانہ وجاہت کا بہترین نمونہ تھے۔ یہ قول حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مجاہد، محمد بن قاب، قتادہ، سدی اور ضحاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ہے۔ حضرت ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا قول ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا یہ کہنا کہ وہ الگ الگ دروازوں سے شہر میں داخل ہوں، یہ اس وجہ سے تھا کہ شاید انہیں یوسف مل جائیں۔ دونوں اقوال میں سے پہلا قول زیادہ صحیح معلوم ہوتا ہے، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ کے حکم سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ پھر جب وہ شہر میں داخل ہو گئے جس طرح حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں حکم دیا تھا، اور وہ انہیں اللہ عز و جل کے فیصلے سے نہیں بچا سکتے تھے، یہ تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی خواہش تھی جو پوری ہوئی۔ اللہ عز و جل نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو صاحب علم بنایا، اور اللہ کے سکھائے ہوئے کو بیشتر لوگ نہیں مانتے تھے۔ اہل کتاب کا قول ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے تحفہ بھی بھیجا تھا، اور وہ تحفہ پستہ، بادام، صنوبر، بن اور شہد پر مشتمل تھا۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے، سورہ یوسف کی آیت نمبر 69 تا 79 کا ترجمہ ہے کہ جب وہ یوسف علیہ السلام کے سامنے حاضر ہوئے تب انہوں نے اپنے بھائی کو اپنے پاس ٹھہرایا اور کہہ دیا کہ میں ہی تیرا بھائی ہوں، اب ان باتوں کا رنج نہ کر جو سوتیلے بھائی تیرے ساتھ کیا کرتے تھے۔ پھر جب ان کے سفر کا سامان یوسف علیہ السلام نے مکمل کر دیا تب پانی پینے کا پیالہ اپنے بھائی کی خورجی میں رکھ دیا۔ اس کے بعد ایک پکارنے والے نے آواز بلند سے ان کو پکارا کہ اے قافلے والو، تم تو چور ہو۔ بولے اس وقت اپنا رخ پھیر لیا کہ تم کیا کھو بیٹھے؟ بولے بادشاہ کا پیالہ نہیں ملتا، اور جو کوئی شخص اسے پیش کرے گا اس کو ایک مضبوط اونٹ کی مشکل سے اٹھانے کا غلہ دیا جائے گا، اور میں اس کا ذمہ دار ہوں۔ بولے اللہ کی قسم تم جانتے ہو کہ ہم ملک میں فساد پھیلانے نہیں آئے اور ہم چور بھی نہیں۔ بولے اگر تم جھوٹے نکلے تب چور کی یا چوری کی سزا کیا ہو؟ کہا چوری کی سزا یہ ہے کہ جس کے مال میں سے پیالہ نکلے وہ خود چوری کے بدلے میں جائے گا۔ ہم آل یعقوب ظالموں کو یہی سزا دیا کرتے ہیں۔ ان کی بوریوں کی تلاشی لینا شروع کی گئی اور پھر پیالے کو بھائی کے سامان سے نکال لیا۔ ہم نے یوسف علیہ السلام کو یہی تدبیر بتائی تھی، اسے حق نہ تھا کہ شاہی ضابطے کے مطابق اپنے بھائی کو پکڑ سکتا، مگر یہاں تو اللہ نے ایسا چاہا۔ ہم بلند کرتے ہیں درجے ان کے جن کے چاہتے ہیں، اور ہر ایک علم والے کے اوپر علم والا ہے۔ بھائی بولے اگر اس نے چوری کی ہے تو اس کے بھائی نے بھی اس سے پہلے چوری کی تھی۔ یوسف علیہ السلام نے اس بات کو دل ہی میں رکھا اور اس کی بابت کچھ بھی ظاہر نہ کیا، اور یہ کہا کہ تم بجائے خود شریر ہو اور جو بات تم کہتے ہو اسے اللہ خوب جانتا ہے۔ انہوں نے کہا اے حاکم، اس کا باپ بوڑھا ہے، تو ہم میں سے کسی ایک کو اس کے بدلے میں رکھ لے، ہم دیکھتے ہیں تمہیں احسان کرنے والوں میں سے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا ہم تو اسے پکڑیں گے جس کے پاس ہماری چیز ہم کو ملی ہے۔
दूसरे को हम पकड़ें तो हम खुद जालिम ठहरेंगे। इन आयात तय्यबात में अल्लाह अज़्ज़ व जल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हकीकी भाई बिन्यामीन के मिस्र आने और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का उनको अपने पास रखने से मुतल्लिक आगाही फरमा रहे हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन को बता दिया कि मैं तुम्हारा हकीकी भाई हूँ, तुम अभी इस बात को राज रखना। फिर आप अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन के सामान में वो प्याला रखवा दिया जिससे आप अलैहिस्सलाम पानी पीते थे और गल्ला तोलते थे। मुलाजमों ने ऐलान किया कि बादशाह का प्याला चोरी हो गया। आप अलैहिस्सलाम के दूसरे भाइयों ने कहा कि हम पर ये इल्जाम है और तुम्हें इल्म है कि हम यहाँ फसाद फैलाने के लिए नहीं आए। फिर उनसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत में चोरी की सज़ा दरियाफ्त की गई तो उन्होंने कहा कि जिससे सामान बरामद हो जाए उसे पकड़ लिया जाए। चुनाचे उनके सामान की तलाशी ली गई तो वो प्याला बिन्यामीन के सामान से निकल आया। फिर मामला कहाँ ख़त्म हुआ, फिर आपस में उनकी क्या बात तय हुई, वो आइंदा आने वाली वीडियो में आपको बताया जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।